बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जी साकी हूँ। आज 12 अगस्त 2026 के दिन और सुबह के 5 बजे हैं। दरिया रावी के नदी नालों में कुछ पानी था जो कि इस वक्त जस्सड़ पर पहुँच चुका हुआ है, और इसके अलावा दरिया चनाब में भी रात गए थोड़ा बहुत पानी था। 1 लाख क्यूसेक को मराला ने क्रॉस किया था, और आज भी जम्मू और कश्मीर में बारिश की प्रेडिक्शन की गई है। और इस वक्त एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है जो कि पेशावर से ऊपर मंगोरा तक, मुजफ्फराबाद या इस्लामाबाद तक फैली हुई है और आगे की तरफ बढ़ रही है, यानी मगरब से मशरक़ की तरफ आ रही है। और तमाम जो मंगला डैम के आप स्ट्रीम है या मंगला डैम के एरियाज़ में शदीद किस्म की बारिश हो सकती है, और वो सिलसिला जो है जम्मू और कश्मीर की तरफ बढ़ रहा है। और आज वेदर फॉरकास्टिंग श्रीनगर या जम्मू और कश्मीर के मुताबिक उन्होंने कहा था कि 12 अगस्त को भी शदीद किस्म की बारिश हो सकती है। और इसके अलावा जो सतलुज और ब्यास का कैचमेंट एरिया है, वहाँ पर भी अच्छी खासी बारिश हुई थी, और रात गए पौंग डैम में जो अप स्ट्रीम था वो 64,000 क्यूसेक तक पहुँच चुका था, और उसका जो लेवल है पौंग डैम का 1350 को हिट कर रहा था, और मैक्सिमम लेवल उसका 1390 या 1400 फीट है। बाकड़ा का जो लेवल है वो 1615 फीट तक था, उसमें भी जो 50,000 क्यूसेक के करीब इनफ्लो था और आउटफ्लो 25,000 क्यूसेक था, और पौंग डैम से 15,000 क्यूसेक था। थिन डैम भी 1681-82 फीट तक पहुंच रहा है। तरबेला डैम जो है वो 1550/1550 है, मतलब मुकम्मल भर गया है, और मंगला डैम का लेवल 1208 फीट तक है, मैक्सिमम इसका 1242 फीट है। अच्छा सामीन, रात गए जो बारिश हुई थी 1,31,000 क्यूसेक जो कठुआ पर उच्च नाला पर बना था, जो कि पीर पंजाल की पहाड़ियों से उच्च नाला निकलता है जम्मू और कश्मीर डिस्ट्रिक्ट कठुआ से होता हुआ, फिर आगे मैदानी इलाकों में जिग जैग बहता हुआ शक्करगढ़ नारोवाल के साथ कोट नैना में जो इलाका है राम चौक चकराम, वहाँ पर जो है ये दरिया रावी में बह जाता है या गिरता है। फिर नाला बैन भी इसी तरह इन्हीं इलाकों में रावी में गिरता है, और जो नाला डैग है वो सियालकोट, नारोवाल, गुजरांवाला यानी जफरवाल, पसरूर और नारंग मंडी वगैरह से होता हुआ शरकपुर शरीफ के साथ जो है बलोकी के आप स्ट्रीम में पड़ता है वो रावी में। तो इन नालों में पानी था, तो 1,31,000 उच्च नाला में था, 18-19,000 क्यूसेक नाला डैग में था, और 7,000-8,000 क्यूसेक जो है नाला बैन में था। अब तीनों का लेवल तो कम हो चुका हुआ है, लेकिन रावी में जस्सर पर अब उसका पानी पहुंच चुका हुआ है, और बाकी जो है बाकी नाले का लेवल कम हो चुका है। अब जो आगे चलकर पाकिस्तान मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट बता रहा है कि शदीद किस्म की गर्मी की लहर है। उन्होंने कहा कि जनूबी पंजाब और सिंध के मुख्तलिफ इलाकों में, यानी वस्त पाकिस्तान, साउथ पाकिस्तान और सेंट्रल पाकिस्तान की उन्होंने बात की है, यानी सेंट्रल पाकिस्तान में जनूबी पंजाब या कुछ वस्ती पंजाब का कुछ एरिया आ जाता है, और बाकी जो साउथ पंजाब है उसमें सिंध और बलूचिस्तान के इलाके आ जाते हैं। तो उन्होंने कहा कि कल 11 अगस्त से लेकर 16 अगस्त तक जो टेम्परेचर है वो 40 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर जा सकता है इन तमाम मज़कूरा इलाकों में, जिसमें मुल्तान, डीजी खान और बहावलपुर डिवीजन भी हो सकता है, और फिर सिंध के बहुत सारे इलाकों में 40 से ऊपर ही रहेगा 16 अगस्त तक। तो शदीद किस्म की गर्मी की लहर रहेगी। अच्छा, मैंने आपको बताया था कि 12 अगस्त 11 या 12 बल्कि 12 अगस्त से लेकर 27 अगस्त तक जब हम देखते हैं 15 दिनों की एडवाइजरी देखते हैं, उसमें CMWF मॉडल या दीगर मौसमियाती मॉडल्स का जायज़ा लेते हैं, तो उसमें एक चीज़ मैंने कहा, पहले भी कहा कि मुश्तरक पाई गई है कि तमाम मॉडल्स में 200 मिलीमीटर से ऊपर बारिश बताई जा रही है। और फिर ये जो कल कठुआ में 116 मिलीमीटर या जम्मू में 71 मिलीमीटर या दीगर कटड़ा में कोई 77 मिलीमीटर बारिश हुई है, तो ये भी CMWF मॉडल थोड़े लेवल की बता रहा था, लेकिन कुछ ज़्यादा हो गई। और मैंने आपको कहा था कि हैवी टू वेरी हैवी रेनफॉल जो है वो वेदर फॉरकास्टिंग जम्मू और कश्मीर बता रहा है, और जो हैवी रेनफॉल लाइट टू मॉडरेट या मुतदिल बारिश जो है वो 1 मिलीमीटर से 64 मिलीमीटर तक होती है, और 64 मिलीमीटर से लेकर 115 मिलीमीटर तक जो है उसको हैवी रेनफॉल कंसीडर करते हैं, और 115 मिलीमीटर से लेकर 204 मिलीमीटर तक वेरी हैवी जो है रेनफॉल उसको शुमार करते हैं। फिर 204 मिलीमीटर से ऊपर जहां तक चली जाए उसको एक्सट्रीमली रेनफॉल कहते हैं, इंतहाई गैर मामूली। तो आगे चलकर इंतहाई गैर मामूली बारिशों की पेशगोई की जा रही है। अब आएंगी नहीं आएंगी अल्लाह बेहतर जानता है, गॉड नोस बेटर, वल्लाहु आलम।
لیکن جو ادارے پریڈکٹ کر رہے ہیں میں اسی حساب سے آپ کو کہہ دیتا ہوں، بس جلدی سے بتا دیتا ہوں۔ گزارش آپ سے وہی کہ اس چینل چشمِ ساقی کو سبسکرائب کر دیں۔ آگے ڈیٹا بھی بتاتا ہوں، میں ان کی پریسپیٹیشن آپ کو بتا دیتا ہوں۔ تو 12 اگست کو 168 ملی میٹر کٹھوا، یہ جموں و کشمیر راوی اور چناب کے کیچمنٹ ایریاز میں ہے۔ 13 اگست کو انہوں نے 171 ملی میٹر دکھائی ہوئی ہے، اب آئے گی نہیں آئے گی یہ اللہ بہتر جانتا ہے۔ 14 اگست کو بھی 171 ملی میٹر، 15 اگست کو 183 ملی میٹر، 16 اگست کو 187، 17 اگست کو 191، 18 اگست کو 226، 19 اگست کو 157، 20 اگست کو 318 ملی میٹر، 21 اگست کو 314 ملی میٹر، 22 اگست کو 337 ملی میٹر، 23 اگست کو 300 ملی میٹر، 24 اگست کو 250 ملی میٹر، 25 اگست کو 200 ملی میٹر، 26 اگست کو 300 ملی میٹر اور 27 اگست کو 250 ملی میٹر۔ تو اس طرح کی پریڈکٹ کی جا رہی ہے بارش مختلف موسمیاتی ماڈلز کے مطابق، اور صورتحال جو ہے آگے اگر اسی طرح کی بارش آتی ہے تو پھر خراب ہو سکتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو یہ جموں و کشمیر کی میں نے بات کی ہے، اور ستلج اور بیاس کے ہماچل پردیش، منڈی، کانگڑا، سری مور، رامبن وغیرہ ان تمام علاقوں میں اسی طرح کی بارش ہے، اور یہ جو سلسلہ ہے پیچھے اتراکھنڈ میں یا نیو دہلی میں یا یو پی اتر پردیش میں مراد آباد، ڈیرہ ڈون، ان علاقوں میں تو ہم سے یعنی ہماچل پردیش اور جموں و کشمیر سے کہیں زیادہ بارش ہے، تو وہ بتدریج آگے کم ہوتی جا رہی ہے۔ تو مطلب پھر بھی ہمارے پاس جس طرح سے پیش گوئی کی جا رہی ہے اچھی خاصی بارش ہے۔ اب جو راوی اور چناب کا مسئلہ ہے وہ مسئلہ یہ ہے کہ کیونکہ ڈیم سے آگے بہت ساری ٹریبیوٹریز ہوتی ہیں جو اجھ نالہ بھی کہتے ہیں، اجھ ریور بھی کہتے ہیں، اور دیگر ندی نالے بھی، دریائے پونچھ بھی ہے اور بہت سارے۔ تو وہ ڈیم سے آگے کچھ ندی نالے ہیں جو کہ ڈائریکٹلی دریا چناب میں دریا راوی میں آ کے ملتے ہیں اور دریا چناب میں آ کے ملتے ہیں۔ تو ڈیم میں سے پانی نہ چھوڑا جائے تو بھی 1.5-2 لاکھ کیوسک، 2 لاکھ 2.5 لاکھ کیوسک تو راوی اپنا پانی ادھر ادھر سے بنا لے گا اگر اس طرح کی بارش ہوتی ہے۔ اور ایسے میں رنجیت ساگر ڈیم بھر جاتا ہے، یہ ایک اور ڈیم ہے جو پٹھان کوٹ سے اوپر بنایا گیا ہے انڈین پنجاب میں، تو اس میں سے پانی آ جائے تو پھر تو صورتحال اور خراب ہو سکتی ہے۔ یہ پینک یہ آپ کو پریشان نہیں کر رہا، میں جو ریالٹی ہے وہ بتا رہا ہوں تاکہ آپ ذہنی طور پر تو تیار رہیں نا، اللہ نہ کرے ایسی کوئی صورتحال بنتی ہے۔ پھر چناب کی اسی طرح دریا توی یا دیگر ندی نالے ٹریبیوٹریز ہیں معاونین ندی نالے چناب کے، اس میں پانی آ جائے تو پھر مرالہ پر جو ہے یا پھر نالہ جو ایک ہے یا نالہ پلکھو ہے وہ خاصا پانی لے کر آ جاتا ہے، تو آگے چل کر جو ہے صورتحال خراب بھی ہو سکتی ہے جس طرح سے بارشیں بتائی جا رہی ہیں۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اب ڈیٹا شیئر کر دیتا ہوں۔ دریا ستلج میں گنڈا سنگھ والا پر 360، سلیمان کی پر 4100، اسلام پر 0 کیوسک۔ اب دوست کہیں گے کہ جی آپ نے سندھ کی بات نہیں کی، آگے چل کر سندھ کی بات کرتا ہوں۔ دریا راوی میں جسر پر 33,060 کیوسک ہے، تو یہ پہلے تو رات گئے 6,000 کیوسک تھا، اب 33,000 کیوسک ہو چکا ہے، اور شاید اس میں مزید اضافہ ہو۔ 9500 کیوسک شادرہ پر، بلو کی پر 0 اور سدنئی براج پر 1300 کیوسک۔ دریا چناب میں مرالہ پر رات گئے 1,05,000 کیوسک آمد تھی اور اخراج 90,000 کیوسک تھا، لیکن اب کم ہو چکا ہے، 96,000 آمد ہے اور 81,000 کیوسک اخراج ہے۔ قادر آباد پر خانکی پر جو ہے وہ 59,000، قادر آباد پر 45,000، چنیور برج پر 36,000، تریمو براج پر 30,000 اور پنجنت پر 34,000۔ منگلہ ڈیم کی آپ سٹریم میں آزاد پتن پر جو ہے وہ 35,000 کیوسک کے قریب ہے، چتر کلاس میں بھی جو ہے 35-36,000 اور کوٹلی پر 4300 کیوسک ہے۔ منگلہ ڈیم سے 7,000 کیوسک، رسول براج سے اخراج نہیں ہو رہا۔ دریا سندھ میں ابھی فی الحال سیلاب کا کوئی خطرہ نہیں ہے، لیکن جس طرح سے ٹیمپریچر اوپر جا رہا ہے یا بارشیں وغیرہ ہیں، آج بھی جس طرح سے شدید تربیلا ڈیم کی آپ سٹریم میں بارش ہے تو صورتحال خراب بھی ہو سکتی ہے۔ سکردو پر 1,42,000، پرتاپ برج پر 1,92,000، بشام پر 1,97,000، تربیلا ڈیم سے 2,18,000 چھوڑا جا رہا ہے۔ کابل دریا میں 31,000، کالا باغ پر 2,64,000، چشمہ پر 2,45,000، توسا پر 2,01,000، گڈو پر 2,62,000، سکھر پر 1,68,000، کوٹڑی پر آمد 1,71,000 اور اخراج 1,30,000 کیوسک ہے۔ تو یہ تازہ ترین ڈیٹا تھا۔ گزارش آپ سے وہی کہ اس چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔